बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपकी होस्ट सैयदा नजम ज़हरा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। उम्मीद करती हूं कि परवरदिगार आलम के फजल करम से आप अपनी फैमिली के साथ खैर आफ़ियत से होंगे। हमारी भी आपके लिए ढेरों दुआएं। नाज़रीन, बात करेंगे मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के वो कारकुनान जिनको 5-5 हज़ार की ज़मानतों पे जज साहब ने रिहा कर दिया था, मगर उनके बाहर आने से ना सिर्फ अपनों में खलबली मची हुई है, ना सिर्फ अपनों में जो है एक उनको ये लग रहा है कि हम तो धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का, हम जो है अब कहाँ जाके पनाह लेंगे अगर ये दोबारा आ गए। वहीं उनके मद्दे मुकाबिल आने वाली पार्टीज़, बिलखुसूस सिंध की हुक्मरान जमात, उनको जो है खौफ तारी हो गया है कि बड़ी मुश्किल से तो हमने चालबाजियां करके बल्दिया पे कब्ज़ा किया और अपना मेयर लेकर आए। अगर ये लोग आ गए तो आगे इलेक्शन में इनके फिर एमपीए जीतेंगे, इनके फिर एमएनए जीतेंगे और हम जिस तरह से बंदर बांट करके कराची को लूट रहे हैं, खसूट रहे हैं, तबाह बर्बाद कर रहे हैं, वो हम कैसे करेंगे। तो उन्होंने अपनी चाल चली और वो चाल ये चली कि 16 पीसीओ के तहत उन कारकुनान को जिनको अदालत ने रिहा कर दिया, उनको दोबारा गिरफ़्तार कर लिया और उनको अब सक्कर भेज के जनाब उन पे प्रोग्राम है कि जेलों में उनको कैद किया जाएगा और बहमाना तशद्दुद का शिकार बनाया जाएगा और खाकम बदहन के मावराए अदालत जिस तरह पहले उन क़िताल हुए हैं, इन नौजवानों के साथ भी यही करने जा रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, नौजवानों के जो हौसले हैं वो बुलंद हैं। उसकी मैं आपको ताज़ा तरीन एक मिसाल ये दूंगी। कल जब हम रात को निकाह से वापस आ रहे थे तो हमने मुतअद्दिद इलाक़ों में एक नए किस्म के अल्ताफ़ हुसैन की तस्वीर वाले पोस्टर्स देखे। जब हमारा गुलशन इकबाल से गुज़र हुआ तो हमने बाकायदा गाड़ी रुकवाई और रुकवा के हमने जो है एक पोस्टर की तस्वीर खींच ली जिस पे अल्ताफ़ हुसैन की तस्वीर बनी हुई थी और नीचे लिखा था गुलशन इकबाल सेक्टर। यानी कि मलीर और कोरंगी के बाद अब गुलशन इकबाल के जो कारकुनान हैं वो भी ग्राउंड पर उतर रहे हैं। जिस तरह मैंने आपसे पिछले व्लॉग में कहा था कि मुझे अब लगता है कि कारकुनान ने सोच लिया है कि अब आर या पार, अब या तो खून की नदियां पार करनी हैं या फिर महकूम बन के इसी तरह जुल्म व सितम सहते रहना है। देखते ये हैं कि आगे क्या होगा। और जो हुक्मरान जमात है वो अपने ओछे हथकंडों पर उतर आई है हमेशा की तरह। हाँ, आपको याद होगा नाज़रीन कि 19 जून 92 का जो ऑपरेशन था वो सिर्फ 72 मछलियों के लिए था। कौन 72 मछलियाँ? जो क्रिमिनल थी, जो कच्चे के इलाके में लोगों को ले जा के अगवा करके रैंसम मनी ले रहे थे, जो ड्रग्स के डीलर्स थे, जो स्मगलर्स थे और न जाने किस किस तरह से लोगों को क़िताल कर रहे थे, जिन्होंने आज तक अपनी निजी जेलें बनाई हुई हैं। तो उनमें बड़े बड़े 72 वडेरों के नाम थे और पाक आर्मी ने कहा था कि हम इन वडेरों का कला कमा कर देंगे और इनसे सिंध को पाक कर देंगे, इनसे सिंधी आवाम को निजात दिलाएंगे। एक हमारे बहुत बड़े सियासतदान हैं जिन्होंने एक गेम प्लान किया और उस गेम को उन्होंने जाली नक्शा बनाया जिनापुर का और आर्मी को जो है उन 72 मछलियों से हटा के 72 क्रिमिनल वडेरों जागीरदारों से हटा के जिनापुर के नक्शे में उलझाया, का रुख मोड़ दिया और बताया कि बानियान पाकिस्तान की जो औलादें हैं वो गद्दार हैं और वो जो हैं जिनापुर बनाना चाहती हैं और उन्होंने ये नक्शा बनाया हुआ है और हमारी पाकिस्तान फ़ौज जो है उनकी बातों में आ गई। और जिसके बाद एक और टोपी ड्रामा मेजर कलीम केस जो है वो बनाया गया, एक फ़र्ज़ी नाम के साथ के किसी मेजर को कत्ल कर दिया गया है जबकि ऐसा कुछ नहीं हुआ था। ये तारीख़ है कि किस तरह से प्रोपेगेंडा किया गया और उसके बाद पाकिस्तान बनाने वालों की औलादों को बेदर्दी से कत्ल किया गया और ना सिर्फ उनको मावराए अदालत कत्ल किया गया बल्कि उनकी लाशों को मस्क करके
پھینکا گیا. اور آپ کو ہم کئی بار بتا چکے ہیں کہ جہازوں سے پاکستان بنانے والوں کی اولادوں کو ان کو قتل کر کے پھینکا گیا. تو یہ ساری سازش آج کی جو حکمران جماعت ہے سندھ کی 92 میں بھی تھی. اور اگر آپ کو یقین نہ آ رہا ہو کہ نجم زہرا غلط بول رہی ہیں تو آپ انٹرنیٹ پہ جائیے اور بریگیڈیئر امتیاز لکھیے اور بریگیڈیئر امتیاز کے تقریباً پاکستان کے سارے چینلز پہ دیے گئے انٹرویوز آپ سن لیں، جس میں انہوں نے اقرار کیا ہے کہ جینا پور کی کوئی کہانی نہیں تھی، میجر کلیم کی کوئی کہانی نہیں تھی. یہ سب کہانی انہوں نے نام بھی بتایا ہے کہ کس کی سازش تھی، کس نے یہ ڈرامہ رچایا تھا، کس کا پروپیگنڈا تھا اور کس نے آرمی کو ورغلایا تھا. اور یہ سازش تھی انقلابی سوچ رکھنے والے پڑھے لکھے بانیان پاکستان کی اولادوں کو اپنا غلام بنانے کے لیے، کیونکہ وہ بولتے ہیں، وہ سوچتے ہیں اور وہ کسی وڈیرے اور جاگیردار کا نظام قبول نہیں کرتے. تو وہ حق کی آواز اٹھاتے ہیں، تو ان کے خلاف یہ سازش رچائی گئی تھی. آپ لکھیے یوٹیوب پہ جا کے بریگیڈیئر امتیاز، آپ کو تمام تر حقائق سامنے آ جائیں گے. تو ناظرین، وہی سازش آج یہ رچائی جا رہی ہے کہ جن کارکنان کو عدالتوں نے 5,000 کی قطیر رقم کے عوض کو دوبارہ سے گرفتار کر لیا گیا ہے اور اب ان کو ماورائے عدالت قتل کرنے کی سازش کے لیے سکھر بھیجا جا رہا ہے. اور ہم آپ کو بتائیں، ایک بہت بڑے پولیس آفیسر جن کو بڑے نامور سیاستدان کہتے ہیں میرا لاڈلا ہے، اس شخص نے بھی پاکستان کے بنانے والوں کی اولادوں کو ماورائے عدالت قتل کرنے کے 400 افراد کے بارے میں GIT میں اقرار کیا تھا کہ میں نے فلاں فلاں کو مارا. اور اسی طرح ایک اور لاڈلا ہے جس نے 100 سے اوپر ان بانیان پاکستان کی اولادوں کو قتل کرنے کا اقرار GIT میں کیا ہے کہ میں نے شناختی کارڈ دیکھ کر اردو بولنے والوں کو بسوں سے اتارا اور قتل کیا. اور وہ بھی آج تقریباً تمام مقدمات میں بری ہے کسی کی شے پہ. اور اس کو بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ واپس اسی طرح سے جو قتل و غارت گریاں وہ کرتا رہا ہے دوبارہ سے ایکٹیو کیا جائے گا. ناظرین، الطاف حسین کے جو کارکنان ہیں جن کو عرف عام میں الطافسٹ کہا جا رہا ہے، ان کو جو سکھر بھیجنے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں تو خطرناک سازش ہے. آپ بھی اور ہم بھی آنکھیں اور کان کھلی رکھیں اور حالات پہ نظر رکھیں. تاحال بزرگ رہنما آفتاب بقائی، جنہوں نے متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین پہ لگنے والی پابندی کے خلاف صرف ایک پٹیشن داخل کی تھی اور وہ ان کا جرم بن گیا، وہ تاحال ابھی تک گرفتار ہیں اور بیمار شخص ہیں، پتہ نہیں کس حال میں ہیں. ناظرین محترم، جو بھی اپڈیٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. اپنے اطراف میں بسنے والوں کا بہت خیال رکھیے گا، حالات حاضرہ پہ نظر رکھیے، حق کی آواز بنیے، ظالم سے نفرت کیجیے، مظلوم کا ساتھ دیجیے. اگر آپ نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے اور شیئر کیجیے. اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد.